अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब होंगे ठीक ठाक। बहुत सारी चीज़ें हमारी ज़िंदगी में चलती रहती हैं और हम फिर इस तरह की मोटिवेशनल चीज़ों को देखते हैं जिससे कि हमें सीखने का मौका मिलता है और हम अपनी लाइफ में उसी तरीके से इसको इम्प्लीमेंट करते हैं और मुझे तो बड़ा फ़ायदा होता है। आपको बड़े तरीके सिखाए जाते हैं ज़िंदगी को गुजारने के, ये तरीके 4 तरीके 8 तरीके 10 तरीके। मकसद इन वीडियोज़ का ये होता है कि आपको इनमें से जो सूटेबल लगता है अपनी लाइफ में उसको आप थोड़ा इम्प्लीमेंट करें। खुद ब खुद लाइफ आपकी चेंज होना शुरू हो जाती है। मेरे साथ तो हमेशा यही होता है, क्योंकि मैं जब डीमोटिवेट होती हूँ, जब मुझे कुछ चीज़ें अच्छी नहीं लग रही होती हैं, फिर मैं इस तरह की मोटिवेशनल वीडियोस से मुझे बड़ा आसानी मिली है। मैंने हमेशा इन वीडियोस से बहुत फ़ायदा उठाया है और वाकई आपकी ना पर्सनालिटी डेवलप होना शुरू हो जाती है, आप चेंज होना शुरू हो जाते हैं और आपको ये फ़ील होने लगता है कि सिर्फ आप ही नहीं हैं दुनिया में जिनके साथ कुछ ऊपर नीचे गलत सलत इधर उधर सब कुछ चल रहा है। बहुत सारे लोग हैं जिनके साथ ये सब चल रहा होता है और उसके हल के लिए इस तरह की वीडियोस जो होती हैं वो काफ़ी हेल्पफुल होती हैं। सबसे अच्छी बात तो ये होती है ना कि कोई 4 तरीके 8 तरीके 12 तरीके नहीं होते हैं। बस ये होता है कुछ पॉइंट होता है जो आपको क्लिक कर जाता है कि जनाब मेरी लाइफ में ये गड़बड़ हो रही है, इसको मैं इस तरीके से कर लूँ। या सिर्फ मैं ही नहीं हूँ, मेरी तरह और भी बहुत लोग हैं जो इस चीज़ से गुजर रहे हैं। बस जी, फिर तो मसला ही ख़त्म हो जाता है। जा रहे थे हम सदर, कराची वालों को पता है सदर का ट्रैफिक, सदर के हालात, तो आज बड़ा मज़ा आया। सर्दियों में तो मुझे वैसे भी जाना बड़ा अच्छा लगता है। ड्राई फ्रूट्स वाले, ऑरेंज वाले, इधर उधर सब कुछ बहुत अच्छा लगता है। तो स्पेशली कह के हस्बैंड से जाती हूँ कि यार आप जा रहे हो तो मैं भी साथ जाऊँगी। और मैं बहुत इंजॉय करती हूँ ये सब चीज़ों को। दुनिया की गहमा गहमी, वक्त के साथ साथ ज़िंदगी का आगे बढ़ना, हर चीज़ को देखना, हर चीज़ को फील करना मुझे बड़ा अच्छा लगता है। बड़े अच्छे अमरूद आए हुए थे, बड़े अच्छे ऑरेंज आए हुए थे, फ्रूटर आए हुए थे। एक जगह मैंने पढ़ा कि अंग्रेज़ की तो जान ही छूट जाती है, हम लोगों ने उसको फ्रूटर, मौसम्बी और किन्नू और माल्टा और इतने सारे नाम देने के साथ हम ऑरेंज खाते हैं। उन्होंने जस्ट ऑरेंज रखा हुआ है और फिर उनको वो जिस फॉर्म में भी मिल जाए उन्होंने खा लेना है। लेकिन फ्रूट की बात तो पाकिस्तान की है, जो वैरायटी हमें यहाँ पे मिलती है वो किसी भी जगह पे नहीं मिलती है। खैर, आपके साथ आज का टॉपिक शेयर करती हूँ, बड़े मज़े का टॉपिक है और आई थिंक आपको मेरी वीडियो से भी बड़ा फ़ायदा होने वाला है। अगर आप बहुत परेशान हो रहे हैं और आपको बहुत सारी चीज़ें अच्छी नहीं लग रही हैं, तो इसका मतलब है अब आपको अपने लिए वक्त निकालने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। दिन का 1 घंटा तो मैं कहती हूँ कि लाजमी तौर पर निकाला जा सकता है। आप किसी ऐसी जगह जहाँ बैठे हैं जहाँ पे आपको अच्छा लगे, कहीं लैंप की रोशनी में बैठ जाएं, किसी जगह जो आपको बहुत अच्छी लगे। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको घर का कोई ऐसा कोना बड़ा अच्छा लगता है जहाँ पे वो जाके पुरसुकून महसूस करते हैं, या वो जगह जहाँ पे वो नमाज पढ़ रहे होते हैं, या छत पे जाते हैं। छत पे अगर आप जाते हैं तो घर की छत पे अगर बैठते हैं तो आपको दुनिया जहाँ के नज़ारे देखने को मिलते हैं, लोगों के घरों की छतें देखने को मिलती हैं, आसमान पे उड़ते परिंदे देखने को मिलते हैं। कॉफ़ी या चाय का कप लें, आराम से जाएं, दोनों हाथों से पकड़ कर आप उसकी हरारत महसूस करें। अपने लिए जब आप वक्त निकालना शुरू करेंगे ना, तो आपको अपनी इम्पोर्टेंस का उसी वक्त अंदाज़ा होगा। दुनिया ने आपको इम्पोर्टेंस नहीं देनी उस वक्त तक जब तक आप खुद को इम्पोर्टेंट ना समझें। अपने आप को अना से हटाकर अहमियत जब देंगे, ज़िंदगी की तलखियों को आप समझेंगे, आपको पता चल जाएगा कि वक्त किस तरीके से आगे बढ़ गया और मैंने अपने लिए कुछ वक्त भी ना निकाला। और यही चीज़ फिर आपको मजबूर कर देगी अपने पे फोकस करने के लिए, अपने बारे में सोचने के लिए। जिस दिन अपने बारे में सोचेंगे तो ये उसूल आपकी ज़िंदगी में तब्दीली लाएंगे। कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको चेंज करने के लिए होती हैं। और फिर जब आप फील करेंगे ना कि इस तरीके से चाय पीते पीते चुस्कियों के साथ ख़त्म जब करेंगे, उसके साथ साथ आप उन तलखियों को भी ख़त्म कर दें जो आपके साथ चिपकी रहीं। और अगर फिर भी सुकून ना आए तो इस तरह खाली कप को तो देखें, जिस तरह इसमें आप दोबारा चाय भरने की कोशिश करेंगे तो उसके अंदर दोबारा उतनी गुंजाइश निकल आएगी। यही ज़िंदगी है जनाब, और खुशी भरने की गुंजाइश बाकी रखनी चाहिए अपने लिए। अपने अंदर की खाली जगहों को पुर करना सीखना पड़ेगा। चाय का कप ख़त्म होता जाता है लेकिन दोबारा उसमें चाय की गुंजाइश आ जाती है। तो हमें भी ज़िंदगी के इन उखाड़ पिछाड़ में, तल्ख रवैयों में, सख्त बातों में गुज़रते गुज़रते एक दिन हमारे अंदर इतनी गुंजाइश पैदा हो ही जाती है कि हमें फिर इन चीज़ों की परवाह ही ख़त्म हो जाती है। उन बातों की इम्पोर्टेंस जो हमारे लिए शादी के शुरू दिनों में, या फिर अपने हस्बैंड के साथ कही भी कुछ तल्ख बातें, या फिर सास ससुर की सुनी हुई कड़वी बातें, एक टाइम पे एक ऐसी आदत सी बन जाती है, सुन सुन के वो बातों की इम्पोर्टेंस ख़त्म हो जाती है। कहते हैं ना कि बातें इतनी करनी चाहिए कि दूसरे के लिए वो अहमियत रखें, लेकिन कुछ लोग अपने तल्ख रवैये को इतना बेपनाह दूसरे पे इम्पोज करते रहते हैं कि दूसरा एक टाइम पे आके उसका इतना आदी हो जाता है, वो कहता है ए देखो बड़ा टाइम है जी, वेला बैठा है लगे रहे, तो लगे रहो वाली बात हो जाती है और आप फिर अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाते हैं। ये वक्त होता है अपने बारे में बहुत अच्छा सोचने का, पॉजिटिव की तरफ जाने का।
2024 میں میں نے اپنی لائف میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز کی تھی، نگیٹیوٹی ٹائپ کی چیزوں سے میں نے اپنے آپ کو کافی حد تک دور کیا تھا۔ یہ کہنا تو بڑا آسان ہوتا ہے بھئی میں نے دور کیا تھا، لیکن دماغ سے چپکی رہیں وہ چیزیں، وہ لڑائی، وہ جنگ اپنے آپ سے لڑتی رہی میں۔ اس نے ایسے کہا تھا، ایسے کہا، ویسے کہا۔ آہستہ آہستہ میں نے اس میں تبدیلی کیا لے کر آئی کہ جن چیزوں سے، جن جگہوں سے مجھے بڑی تکلیف محسوس ہوئی، جن باتوں سے مجھے چیزیں تکلیف دینے لگیں، ان کو میں نے اوائڈ تو کیا، لیکن بڑے طریقے کے ساتھ، بڑی تمیز اور تہذیب کے ساتھ رہتے ہوئے۔ اس کا مطلب تو نہیں ہوتا نا آپ شٹ اپ کال کسی کو دے دیں، کیوں اپنی پرسنالٹی کو خراب کریں؟ ہم نے طریقے کے ساتھ ان چیزوں کو ہینڈل کرنا ہوتا ہے، اور پھر وہ طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ مجھے یہ ہوتا ہے کہ بہت دنوں تک آپ کا رابطہ نہ ہو سکے کسی سے، یا آپ کے دل میں ان کے لیے بار بار ایک دل میں آپ کی تکلیف محسوس ہو اس بات کی کہ یار آپ کی ان سے بات نہیں ہوئی ہے، ہفتے کا کوئی ایک دن آپ سیٹ کریں، سنڈے سیٹ کریں، فرائیڈے سیٹ کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کے، اور بس اپنے لیے جو ہے یہ چیز سمجھ کے کہ میں اپنے دل پہ یہ بوجھ لے کے کیوں بیٹھوں، ان باتوں سے تکلیف میں کیوں محسوس کروں، ٹھیک ہے میں ان چیزوں کو ختم ہی کرتی ہوں، ایک کال کر کے اپنی جان چھڑائیں۔ آپ جب بات کر لیں گے نا کسی کے ساتھ تو یہ ہوگا کہ آپ کو بڑا سکون محسوس ہوگا، آپ کا پورا ہفتہ بڑا مطلب ڈسٹرب ہو کے آپ کا نہیں گزرے گا، بڑا سکون والا گزرے گا، آپ بہت اچھے طریقے سے اپنے اور کام بھی کرتے رہیں گے۔ ورنہ ذہن سے جب چیزیں چپک جاتی ہیں نا، اللہ پاک نے عورت کی شاید فطرت ہی ایسی بنائی ہے کہ وہ کوئی پوائنٹ، ہم یہ کہتے ہیں نا آپ ایسے کر لو ویسے کر لو، دیکھو یہ کوئی ہمارے پاس جو بٹنز تو ہیں نہیں کہ ہم نے بٹن دبایا آن ہو گئے، ہم وہاں بٹن دبایا تو آف ہو گئے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ نیچر ہے، شخصیت ہے، سوچ ہے، دل ہے، دماغ ہے، پورا دن چیزوں سے گزرنا ہے، تو اس میں چیزوں کو چینج ہوتے ہوتے تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے۔ کسی کی ایک ہی ویڈیو سے اتنا بڑا چینج نہیں آ جاتا، وقت کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ بہت ساری چیزیں جب چینج ہونا شروع ہوتی ہیں آپ کو خود فیل ہونے لگتا ہے، اور جیسے جیسے وقت گزرتا ہے زندگی آگے بڑھتی چلی جاتی ہے نا، تو اس میں اتنی گنجائش رہتی ہی نہیں ہے، آپ کے پاس اتنا ٹائم ہونا ہی نہیں چاہیے۔ بہت سارے آپ کے کام جو ہوتے ہیں جو آپ نے کیے ہی نہیں ہوتے ہیں ان سب کو کور کرنے کا ٹائم ہوتا ہے، اور زندگی کی چیزوں کو سیٹل کرنے کا ٹائم ہوتا ہے، لائف کو پلان کرنے کا بھی ٹائم ہوتا ہے۔ ان ساری چیزوں کو کرتے کرتے جب آپ انہی مسئلوں میں الجھے پھنسے رہیں گے نا، آپ کی زندگی کا کوئی اصول ہی نہیں بن پائے گا۔ تو اپنی زندگی کو کچھ اصول بنانے کے ساتھ ساتھ جب آپ گزاریں گے تو آپ کو خود پتہ چلے گا کہ واقعی میں نے اپنے لیے کچھ بہتر کیا، کچھ امپروو کیا، اور یہ چیز آپ کو خود ہی سمجھ آئے گی، کوئی ڈاکٹر بھی آپ کو نہیں سمجھا سکتا کہ آپ کے ساتھ ایسی کون سی چیز چل رہی ہے۔ اس نے آپ کو گولیاں پھانکنے کے لیے دے دینی ہیں، آپ نے گولیاں کھانی ہیں اور سو جانا ہے، ہم نے سو کے زندگی کو ہی گزارنا ہے، کہ ڈاکٹر کے پاس تو آپ جب جاؤ اس کو بولو ڈپریشن ہے، ٹینشن ہے، اس نے آپ کو نیند کی گولیاں پکڑا دینی ہیں، لو جی سو جاؤ۔ کوئی آپ کی ڈپریشن ٹینشن نہیں دور کر سکتا سوائے ان سجدوں کے، ان دعاؤں کے جو آپ اللہ کے سامنے جھک جھک کے مانگیں، اور اس کے ساتھ اپنا کنیکشن مضبوط کریں۔ دین کا راستہ آپ کو ہر چیز کے ساتھ چلنے کا طریقہ سکھاتا ہے، چاہے بچوں کے ساتھ ہو، چاہے والدین کے ساتھ ہو، چاہے رشتہ داروں کے ساتھ ہو، چاہے پڑوسیوں کے ساتھ ہو۔ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو دین کے اندر نہ سکھائی جائے، پھر ہمیں ڈپریشن کس بات کا؟ دین کا سہارا لیں، قرآن کا سہارا لیں، تفاسیر کا سہارا لیں، احادیث سے سیکھیں۔ سختیاں جھیلنے کا طریقہ سکھاتا ہے، صبر کا طریقہ سکھاتا ہے، برداشت کا طریقہ سکھاتا ہے، آپ کو بڑا بناتا ہے دین۔ دین سیکھنے سے آپ چھوٹے نہیں بن جاتے، بس اس کو لائف میں اپلائی کریں۔ میرے خیال میں جب آپ زندگی میں ان چیزوں کو اپلائی کرنا شروع کریں گے، آپ کی زندگی خود بخود آسان ہوگی۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری پچھلی ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کیجئے، اور مجھے دیجئے اجازت۔ ملتی ہوں میں آپ کے ساتھ کسی اچھی نئی ویڈیو میں۔ ٹل دین فی امان اللہ۔